बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। ये बहुत इंपॉर्टेंट खबरें हैं और ये है अमेरिका से इनका ताल्लुक़ है। और वजह इसकी ये है कि पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान की हुकूमत के लिए मुश्किलात बहुत बढ़ जाएंगी। इवन पाकिस्तान के लिए मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। मैं मौजूदा रजीम की बात नहीं कर रहा, ओवरऑल पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ। उसके कुछ रीज़न्स हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने 4 ऐसे लोगों को मेन ओहदों के लिए मुंतखब कर लिया है, या 4 ऐसे लोगों को डोनाल्ड ट्रंप लेकर आ रहे हैं अहम ओहदों के ऊपर, जिसके बाद पाकिस्तान के लिए मुश्किलात बढ़ेंगी। मैं इन चारों का आपसे तारुफ करवा देता हूं और इनका पाकिस्तान के बारे में क्या कहना है और पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट के लिए कितनी ज़्यादा मुश्किलात बढ़ जाएंगी इमरान खान को जेल में रखने के हवाले से। ये सारी चीज़ें इमरान खान के साथ और पाकिस्तान के साथ बराह रास्त जुड़ी हैं। पहले मैं चारों के बारे में आपको बता देता हूँ। एलिस स्टेफनिक, ये जी लगभग 40 साल खातून है और डोनाल्ड ट्रंप के साथ इनकी बड़ी पुरानी वाबस्तगी है और डोनाल्ड ट्रंप के साथ इन्होंने ये बड़े मजबूत तरीके से खड़ी रही ये खातून। और इवन जो अमेरिकन एस्टेब्लिशमेंट है उसको भी इन्होंने अपने निशाने पर रखा। नॉर्मली इनके जो अफकार हैं वो प्रो इसराइल हैं, क्योंकि नॉर्मली जितने भी डोनाल्ड ट्रंप के अपने भी ऐसे ही हैं, जो बाइडन के भी ऐसे ही हैं। तो अमेरिकन जितनी भी पॉलिटिकल एलीट है, चाहे उनका ताल्लुक रिपब्लिकन से हो, चाहे उनका ताल्लुक जो है वो डेमोक्रेट से हो, उनका टिल्ट जो है वो इसराइल की तरफ होता है। इससे आप इनकार नहीं कर सकते। हाँ, पाकिस्तान के मामलात में अगर आप देखें तो एक तो डोनाल्ड ट्रंप ने इनको बड़ा अहम ओहदा दे दिया है। इन्हें यूनाइटेड नेशन में अमेरिका की सफ़ीर लगा दिया है डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से। और जो अमेरिका का सफ़ीर होता है यूनाइटेड नेशन में, वो बहुत इन्फ्लुएंशियल होता है। इंसानी हकूक़ के अहम तरीन मामलात उसके पास जाते हैं। अब ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट है खातून, यानी जिन हालात का इन्होंने सामना किया है, ये डोनाल्ड ट्रंप की टीम का वो हिस्सा है जो ये समझती है कि एस्टेब्लिशमेंट या डीप स्टेट एक्टर जो है वो रिस्पॉन्सिबल है दुनिया में ख़राबी के लिए। और जहाँ जहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट होगी, जहाँ जहाँ पे डिक्टेटरशिप होगी, ये पहले भी उसके ऊपर बहुत तनकीद करती रही है और इस किस्म के फैसलों की जो पाकिस्तान में हो रहे हैं उसकी ये शदीद नाक़िद हैं। तो आने वाले दिनों में एक तो चैलेंज ये है कि ये खातून वहाँ पर मौजूद रहेंगी अक़वाम मुत्तहिदा में, जहाँ से पाकिस्तान के लिए पहले ही खबरें अच्छी नहीं आ रही। हालांकि जो बाइडन के दौर के अंदर पाकिस्तान के लिए एक रूम रखा गया था, पाकिस्तान के लिए एक सहूलत रखी गई थी कि ठीक है, आप पाकिस्तान में जो चीज़ें करना चाहते हैं, हमारी मर्जी आपके साथ शामिल है, खामोश हमायत रहेगी, आपका जो दिल करता है करें। लेकिन जो बाइडन के दौर में भी अक़वाम मुत्तहिदा में आवाज़ें उठती रही हैं और अब जब ट्रंप का दौर आएगा और ये खातून आएंगी तो सिचुएशन बदल जाएगी। दूसरा, जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र डोनाल्ड ट्रंप ने जिसे मुंतखब किया, वो माइकल वॉल्ट्स के बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए। ये नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र है अमेरिका का। ये बहुत इंपॉर्टेंट आदमी होता है। ये अमेरिकन सिक्योरिटी के हवाले से दुनिया भर में इन्फ्लुएंस रखता है। और अमेरिकी सदर के अगर टॉप चंद लोगों के बारे में आप देखें तो सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट और नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, ये बड़े अहम लोग होते हैं। अब ये जो है ये लगभग 50 साल उम्र का आदमी है और स्पेशल फोर्सेस के अंदर रहा है अमेरिका की, यानी साबिक अमेरिकी फौजी ऑफिसर है और अमेरिकन स्पेशल फोर्सेस का हिस्सा रहा है। ये अफगानिस्तान में जंग भी लड़ता रहा है, अफ्रीका में भी रहा, अफगानिस्तान में भी रहा, मिडल ईस्ट में भी रहा। तो ये इस खित्ते को और पाकिस्तान को अच्छे तरीके से जानता है और लंबा अरसा इसने अफगानिस्तान के अंदर भी गुजारा है। 26 साल जनाब इसका फौजी एक्सपीरियंस है और उसके बाद से अब तक ये सियासत में है और चाइना के ये सख्त खिलाफ है। यानी अमेरिका ने एक बनाई थी टास्क फोर्स जिसका नाम था चाइना टास्क फोर्स, जिसने लगभग 400 के करीब तजावीज़ दी थी चाइना के खिलाफ कि अमेरिका को ये चीज़ें करनी चाहिए। वो 15 के करीब लोग थे इसके अंदर, तो ये उसका हिस्सा था। ये जो है जो अमेरिका का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र आ रहा है माइकल वॉल्ट्स, ये उसका हिस्सा था। इन्होंने 82 चीज़ों की या ख़तरात की चाइना के हवाले से निशानदेही भी की थी। ये शख्स चीन के साथ एक सर जंग का हामी है और चीन की हमायत में जो भी जाएगा ये उसकी मुखालफत में जाएगा। तो ये भी एक चैलेंजिंग शख्सियत है जिसको डोनाल्ड ट्रंप ने बड़े अहम ओहदे पर लाकर बिठाया है। अच्छा जी, तीसरी बड़ी अहम शख्सियत जिसका डायरेक्ट इन्फ्लुएंस पाकिस्तान पे आएगा वो है सेनेटर मार्को रूबियो। ये डोनाल्ड ट्रंप के बड़े करीबी साथियों में से, लगभग 50 साल से थोड़ी ऊपर इनकी उम्र है, 53 साल होगी या 52-53 साल। और ये बतौर सेनेटर अफगानिस्तान का दौरा भी कर चुका 2011 में और यूक्रेन की जंग के खात्मे का बहुत बड़ा हामी है कि अमेरिका जो पैसे खर्च कर रहा है बैरूनी जंगों के ऊपर वो खर्च नहीं करने चाहिए। तो दुनिया में जंगों को रोकने के लिए इस आदमी का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट होगा। लेकिन पाकिस्तान के हवाले से एक जो अहम चीज़ है वो ये है कि जुलाई 2024 में
यानी इसी साल जुलाई में सेनेटर मार्को रूबियो ने अमेरिका में एक बिल पेश किया था जिसमें पाकिस्तान की फौजी इमदाद बंद करने का मुतालबा किया गया था और भारत के लिए अच्छी ख्वाहिशात का इसने इजहार किया था। अब यह भी पाकिस्तान के लिए एक चैलेंज है कि एक ऐसा आदमी अमेरिका का नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जा रहा है जिसकी हमारे बारे में राय अच्छी नहीं है। एक ऐसी खातून अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिका की मुस्तकिल सफ़ीर बनने जा रही है जिसकी राय डिक्टेटर्स के बारे में या डिक्टेटरशिप के बारे में या इस तरह की चीज़ें जो डीप स्टेट जो काम करती हैं उसके बारे में अच्छी नहीं है, तो वो भी पाकिस्तान के लिए एक दबाव है। और तीसरा, सेनेटर मार्को रूबियो वो खुद बिल पेश कर चुका है पाकिस्तान के खिलाफ और इंडिया की हमायत में, तो ये भी पाकिस्तान के लिए कोई अच्छा शगुन नहीं है। अब डोनाल्ड ट्रंप खुद जो है वो इमरान खान के बारे में उनके क्या अफकार हैं और नवाज शरीफ के बारे में क्या है, ये रिकॉर्ड का हिस्सा है। नवाज शरीफ साहब ने अभी बड़ी कोशिश की थी डोनाल्ड ट्रंप से मिलने की या उनकी टीम से मिलने की, ये बात सरकारी ज़राए भी बताते हैं, लेकिन वो इसमें कामयाब नहीं हो सके। नवाज शरीफ साहब से उन्होंने मुलाकात नहीं की। चौथी एक और अपॉइंटमेंट है, डोनाल्ड ट्रंप ने काश पटेल को CIA डायरेक्टर नॉमिनेट किया है। काश पटेल जो है ये एक्चुअली इंडियन गुजराती फैमिली से इनका ताल्लुक है। ये बहुत पहले माइग्रेट कर गए थे, बहुत अरसा पहले। वहाँ से अफ्रीका इनकी फैमिली गई थी, अफ्रीका से कनाडा गई थी, कनाडा से इनके वालिद अमेरिका में आए थे और ये अमेरिका में ही पैदा हुए थे। तो काश पटेल, लेकिन इनका ओरिजिन जो है वो इंडिया है। और ये एक बात तो बड़ी क्लियरली इन्होंने कही है काश पटेल ने कि मैं जब इक़्तिदार में आऊँगा तो CIA को जवाब देना पड़ेगा जो कुछ उन्होंने डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ किया है। तो जनाब CIA का डायरेक्टर इनको लगाया जा रहा है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी टीम तकरीबन बनाना शुरू कर दी है। अब सवाल ये है कि इतने सारे जो मुखालिफ नज़रियात के लोग हैं, पाकिस्तान या पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट या पाकिस्तान के इदारे या हुकूमत उनको कैसे टैकल करेगी? यही लोग हैं ना डोनाल्ड ट्रंप की आंखें और कान। तो क्या इसहाक डार बतौर वजीर खारजा इन खतरात से निपट सकता है? क्या कोई शहबाज शरीफ को सीरियस लेगा? या पाकिस्तान में कोई एक पॉलिटिशियन ऐसा हो, क्योंकि CIA का सारा स्ट्रक्चर अब अगर तब्दील हो रहा है तो मोहसिन नकवी वो पहले की तरह इफेक्टिव रहेंगे नहीं। मोहसिन नकवी की जो थोड़ी बहुत पेनिट्रेशन थी अमेरिका में, क्या वो अब वैसे ही रहेगी? ये सवाल अपनी जगह पे मौजूद है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप बहुत ज़्यादा उथल पुथल करने वाले हैं आके। अब इस सारी कुछ लोग तो ऐसे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने आते ही चंद मिनटों के अंदर बंदे फारिग करने हैं, बहुत सारे ओहदेदार उन्हें हटा देने हैं, तो एक बहुत बड़ा वैक्यूम बन जाएगा। तो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त कोई एक शख्स ऐसा दिखाई नहीं देता जो अमेरिका के साथ ताल्लुकात को बचा सके या ताल्लुकात को बेहतरी की तरफ ले जा सके या अपने पॉइंट ऑफ व्यू को उनके सामने रख सके। इसके पीछे रीजंस हैं। रीजन ये है कि देखिए, अगर हम ये नहीं कर पाएंगे तो IMF का दबाव आएगा, आलमी इदारों का दबाव आएगा, इंसानी हुकूक के हवाले से यूरोपीय यूनियन का और पूरी दुनिया का दबाव आएगा। पाकिस्तान ने जहां जहां पे जो जो कमिटमेंट की है वो कमिटमेंट पूरी करने का कहा जाएगा। तो ऐसी सिचुएशन में ख्वाजा आसिफ ने कहा था ना कि वेंटिलेटर्स अमेरिका ने लगाए हुए हैं, तो वो अपने वेंटिलेटर निकाल लेगा बकौल ख्वाजा आसिफ के, और शहबाज शरीफ के बकौल जो है बेगर्स आर नॉट चूजर्स। तो आपके पास कोई चॉइस नहीं होगी उनकी हर बात मानने के अलावा। अब इसमें कोई एक ऐसा शख्स कम से कम इस पूरे सिस्टम के पास या पाकिस्तान के पास होना चाहिए जो अमेरिका की आने वाली क़यादत को, जो 20 जनवरी को आ रहे हैं, उनको पाकिस्तान के हवाले से पॉजिटिव चीज़ें उनके सामने रख सके या पाकिस्तान के हवाले से कुछ पॉजिटिव इमेज बिल्डिंग कर सके। एक आदमी है जो ये कर सकता है और वो है कैदी नंबर 804। वो जेल के अंदर बंद है और उसके शदीद तरीन इख्तिलाफात हैं पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से, मौजूदा रजीम से, मौजूदा हुकूमत से। जो ज़्यादतियाँ उसके साथ की गई हैं उसकी माजी में मिसाल नहीं है। अब जो आदमी काम आ सकता है, जो आदमी इस वक्त इस मुश्किलात में भंवर में से पाकिस्तान को निकाल सकता है, वो आदमी जेल में बंद किया हुआ है। और जितने नकम्मे, नलायक, नकट्टू और फारक किस्म के लोग हैं उन सारों को इक़्तिदार में रखा हुआ है। अब इसहाक डार से आप उम्मीद करते हैं कि वो जाकर वहाँ अमेरिका के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात ठीक करेगा? वो पाई पहले जाके एयरपोर्ट के ऊपर कपड़े उतार के तलाशी देंगे, उसके बाद फिर कोई अगली बात होनी है। ये तो जनाब पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस की औकात है। अब इमरान खान साहब का एक कद है और उनका एक करियर है और उनके बारे में अमेरिकन की भी और जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं उन सबकी एक राय है। तो इमरान खान की कम से कम रिस्पेक्ट है, वो जब बात करते हैं तो लोग उनकी बात सुनते हैं। अब जिस आदमी की बात सुनी जाती है उसकी आवाज़ बंद की हुई है पिछले 1.5 साल से, और जिन्हें कोई नहीं सुनना चाहता उनके हाथ में ढोल पकड़ाया हुआ है कि ढोल बजाओ और बात करो, और कोई सुन ही नहीं रहा। ये जनाब इस वक्त पाकिस्तान की सिचुएशन है। जो शख्स इस सिचुएशन से पाकिस्तान को निकाल सकता है उस शख्स के पास जाना पड़ेगा, उसकी मिन्नत करनी पड़ेगी और उसे मनाना पड़ेगा
کہ فور دا سیک آف دس کنٹری، پاکستان کی خاطر آپ کو ابھی رول پلے کرنا پڑے گا، ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں، ہم نے بڑی زیادتیاں کی ہیں، ان زیادتیوں کا ازالہ تو نہیں ہو سکتا لیکن ایک نئی شروعات ہو سکتی ہے، آئیے بیٹھیں اور پاکستان کو آگے لے کر چلیں۔ لیکن کیا اتنی عقل کسی کو ہے؟ ابھی تک تو سارے ڈرے ہوئے ہیں۔ ڈر اس بات کا ہے کہ عمران خان آئے گا تو کوئی سمجھتا ہے مجھے نوکری سے نکال دے گا، کوئی سمجھتا ہے کہ مجھے جیل میں ڈال دے گا، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ عمران خان میری سیاست تباہ کر دے گا، کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میرا کریئر تباہ کر دے گا۔ تو ہر کوئی عمران خان سے ڈر رہا ہے اور ڈر کے مارے اس کا سامنا کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ نواز شریف صاحب کی حالت آپ دیکھ لیں، جو عمران خان کے بعد آپ ایک تگڑا پولیٹیکل آدمی کہہ سکتے ہیں، وہ 3 دفعہ پاکستان کا وزیر اعظم رہا، تو وہ نواز شریف ہے۔ اب نواز شریف کی حالت یہ ہو گئی ہے کہ نواز شریف صاحب اپنی بیٹی کو اور کارکنوں کو ساتھ کھڑا کر کے وہاں پہ جب وہ پہنچے اپنے گھر تو نعرے لگائے نواز شریف کے، تو کسی نے جواب ہی نہیں دیا۔ نعرے لگوائے مریم نواز کے تو کسی نے جواب ہی نہیں دیا۔ یعنی لوگ اب ان کے اپنے لوگ ان کو سیریس نہیں لے رہے، پریشان ہیں۔ اب وہاں نواز شریف صاحب نے شکوہ کیا، انہوں نے کہا جی مجھے گندے انڈے اور ٹماٹر مارے گئے ہیں اور گندی گالیاں دی گئی ہیں، میرے پیچھے نوجوان پڑ گئے ہیں، انہوں نے احتجاج کرنا ہے تو اچھے طریقے سے احتجاج کریں۔ اور میاں صاحب نے جو ہے وہ بڑے شکوے کیے، بڑے گلے کیے کہ یہ میرے ساتھ کیوں ہو رہا ہے۔ تو میں 2-3 چیزیں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ دیکھیں، جب بھی نواز شریف کے اوپر کوئی بھی احتجاج کرتا ہے یا نواز شریف کے اوپر کوئی بھی آدمی اس کا رستہ روکتا ہے تو وہ سب سے پہلے اپنا کیمرہ نکالتے ہیں یورپ میں، اوورسیز پاکستانی، اور وہ اس کو ریکارڈ کا حصہ بناتے ہیں کہ جناب یہ دیکھیں یہ گزر رہے ہیں، یہ ہم نے ان سے سوال کیا اور یہ ہم نے احتجاج کیا۔ اب جو گندی گالیوں کی میاں صاحب بات کر رہے ہیں وہ تو میں نے آج تک نہیں سنی۔ ہاں، میں نے نون لیگ کے لوگوں سے جو میاں صاحب کے گھر کے باہر کھڑے ہوتے ہیں ان کے منہ سے بہت گندی گالیاں سنی، غلیظ گالیاں سنی۔ ان میں سے 2-4 گالیاں دینے والے تو لا کے یہاں پہ پنجاب میں عہدوں پہ بھی مریم نواز نے اپنے ساتھ لگا دیے، انہیں اتنا پسند ہے۔ کئی ایسے اکاؤنٹ یا ایسے لوگ جو گندی گالیاں دیتے ہیں انہیں مریم نواز فالو کرتی ہیں اپنے ٹویٹر کے ذریعے سے، تو یہ ان کی ٹیم کا حصہ ہے۔ تو اگر گالیوں کا میاں صاحب شکوہ کر رہے ہیں تو کوئی ایسی ویڈیو، کوئی ایسی چیز انہوں نے نہیں دکھائی جس میں ان کو گندی گالیاں نوجوان دے رہے ہوں۔ اور اگر کوئی ان کا رستہ روکے گا اور ٹماٹر اور انڈے مارے گا تو وہ ویڈیو کیوں نہیں بنائے گا، یا میاں صاحب کیوں نہیں بنا رہے؟ اس کے اندر کوئی کھیل لگتا ہے، کوئی چکر لگتا ہے۔ شاید میاں صاحب یہ شکوہ کر رہے ہیں کہ دیکھو قاضی فائز عیسیٰ کی گاڑی کو ٹچ کیا تھا صرف کسی نے، اور آپ لوگوں نے لوگوں کو نشان عبرت بنا دیا۔ کیا میں اتنا برا ہوں کہ لوگ مجھے کچھ بھی کرتے رہے اور میرے بارے میں آپ اف کرنے کو تیار نہیں ہیں، یا کسی کو بھی آپ نشان عبرت بنانے کو تیار نہیں ہیں، یا کسی سے بھی آپ میری بے عزتی کا حساب لینے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ تو میاں صاحب نے اپنے اس بیان کے آخر میں اسلام کا حوالہ دیا، اخلاقیات کا حوالہ دیا۔ تو میں چند چیزیں میاں صاحب کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں کہ جب جمائمہ خان کے گھر کے باہر ادھیڑ عمر کے انسان جو ہیں وہ عجیب گندے ڈانس کر رہے تھے، عجیب قسم کے اشارے کر رہے تھے، تو میاں صاحب تب آپ کی اخلاقیات اور اسلام کہاں گیا تھا؟ میاں صاحب جب لوگوں کی چادر اور 4 دیواری کا تقدس پامال ہو رہا ہے گزشتہ 2.5 سال سے، تو آپ کہاں ہیں؟ تشدد اور فسطائیت پورے پنجاب کے اندر، پورے پاکستان کے اندر ہو رہی ہے۔ عمران خان کے گھر کے اوپر بار بار حملہ کیا گیا، اس کے گھر کے اندر گھسے، بار بار اس کے گھر والے جہاں اس کے گھر میں لوگ رہتے تھے ان کو مارا۔ اس وقت میاں صاحب آپ کی اخلاقیات نہیں جاگی؟ علامہ اقبال کی بہو کے گھر کے اندر اٹیک کر کے دروازہ توڑ کے اندر گھس گئی آپ کی پولیس، اس وقت آپ کی غیرت، آپ کی اخلاقیات اور آپ کا اسلام نہیں جاگا۔ فتنہ عمران خان کو قرار دیا گیا، عمران خان کے اوپر مذہبی قسم کے گھنونے الزامات لگائے گئے، مذہب کارڈ استعمال کیا گیا، یہودی ایجنٹ قرار دیا گیا، حتیٰ کہ اس کے اوپر قاتلانہ حملہ ہو گیا۔ تو تب میاں صاحب آپ کے یہ والے جذبات نہیں جاگے۔ بے نظیر بھٹو کی گندی تصویریں کس نے پھینکی تھی میاں صاحب؟ یاد کریں، آپ ہیلی کاپٹر سے پکوائی جا رہی تھی، جب آپ تقاریر میں بے نظیر بھٹو صاحبہ کو عجیب گندی باتیں کرتے تھے تو میاں صاحب اور کرواتے بھی تھے اور کرتے بھی تھے۔ تو اسی کارکردگی کی بنیاد پہ تو آپ رانا ثناء اللہ صاحب کو لے کر آئے تھے۔ تو میاں صاحب تب آپ کی اخلاقیات، آپ کا اسلام کہاں گیا تھا؟ گھر کی خواتین کو اغوا کروایا گیا میاں صاحب صرف ایک آئینی ترمیم کے لیے، بیویوں کو، بہوؤں کو، بیٹیوں کو اغوا کروایا گیا، ماؤں کے گریبانوں میں ہاتھ ڈالے گئے میاں صاحب۔ تب آپ کو یہ چیزیں یاد نہیں آئیں؟ خواتین پر تشدد کروایا گیا، گرفتاریاں کروائی گئی، آپ کو یہ چیزیں یاد نہیں آئیں؟ بچوں پر جبر ہوا ہے اس ملک میں میاں صاحب، تب آپ کو یہ چیزیں یاد نہیں آئیں؟ اغوا برائے بیان پاکستان میں کروایا گیا، جبری گمشدگیاں کروائی گئیں۔ میں ایک صحافی ہوں، مجھے صرف اس لیے کہ میں آپ کو سپورٹ کروں میاں صاحب، یعنی مجھے جن لوگوں نے اغوا کیا، ایجنسی نے مجھے اپنی قید میں رکھا اور مجھے وہ 3 مرتبہ انہوں نے مطالبہ کیا اس بیچ میں کہ اگر تم نواز شریف کو سپورٹ کر دیتے ہو یا ہمارے دوست کے ساتھ دوستی کر لیتے ہو اور اس کے لیے بیانیہ بناتے ہو تو پھر تمہارے لیے آسانیاں پیدا ہو جائیں گی، تم اپنے گھر چلے جاؤ گے۔ میاں صاحب آپ کے لیے میرے پہ ٹارچر کیا گیا اور کہا گیا کہ میاں صاحب کو سپورٹ کر دو۔ تو یہ تب آپ کو یاد نہیں ہے یہ اخلاقیات، یہ سارا بھاشن؟ جبری گمشدگیاں جب ہو رہی تھیں،
جب آپ جعلی مینڈیٹ لے رہے تھے میاں صاحب اور وکٹری سپیچ کر رہے تھے تب آپ بھول گئے تھے؟ کینسر کی مریضہ کو جیل میں بند کر کے آپ نے اس کی جیتی ہوئی نشست چھینی ہے میاں صاحب. اس وقت آپ کو اخلاقیات یاد نہیں آئی، تب غیرت نہیں جاگی، تب آپ کا اسلام جو ہے وہ اس نے آپ کو منع نہیں کیا. عدت والا کیس آپ نے بنایا عمران خان کے خلاف، کتنا گھٹیا کیس ہے، اور اس کے اوپر آپ نے اور آپ کی پارٹی نے بار بار سیاست کی ہے میاں صاحب، اور آپ نے اس شخص کو ووٹ ڈالا جو اس کیس کا گواہ بنا جا کر. تو تب بھی آپ لوگوں کو میاں صاحب یہ ساری چیزیں یاد نہیں آئیں. آپ کو صرف تبھی یاد آتی ہیں جب آپ کے لیے کوئی دو نعرے آپ کے خلاف لگا دے. نہ آج تک آپ کو کسی نے مارا، نہ آپ کے اوپر کسی نے ایسے اٹیک کیا، بلکہ وہ صرف آپ سے جواب مانگتے ہیں. وہ کیمرہ نکالتے ہیں اور آپ سے سوالات پوچھتے ہیں اور جواب مانگتے ہیں ان چیزوں کا جن کے جوابات آپ کے پاس ہے ہی نہیں. آپ ایک انٹرویو کسی نیوٹرل صحافی کو میاں صاحب دے کر دکھائیں، چیلنج ہے آپ کو. آپ پورا انٹرویو ہی نہیں کر پائیں گے. لائیو کر کے آپ دیکھ لیں، آپ کے پاس کہنے کے لیے کچھ بچہ ہی نہیں ہے جو ظلم اور زیادتی آپ نے کر لی ہے. اور اب میاں صاحب کو بار بار یاد پتا کیا آتا ہے؟ یہ خبر ہے میرے پاس یہاں پہ، میاں صاحب کہتے ہیں چیمپئن ٹرافی میں جو ہے بھارتی ٹیم پاکستان آ جائے، تعلقات اچھے ہونے چاہیے. میاں صاحب جو ہیں وہ بھارت سے تعلقات اچھے کرنے کی خواہش کا اظہار کر رہے ہیں. یعنی نواز شریف نے لندن پہنچنے میں یہ کہا کہ پاکستان تمام ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات چاہتا ہے، پاکستان کے امریکہ اور ہمسایوں کے ساتھ بھی اچھے تعلقات ہونے چاہیے. امریکہ یہ بیچ میں ضرور لاتے ہیں، لیکن میاں صاحب آپ لوگوں کی کیپیسٹی اور کیپیبلٹی نہیں ہے. جو آدمی اس وقت امریکنز کو گائیڈ کر سکتا ہے یا انہیں ٹیکل اور ڈیل کر سکتا ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کر سکتا ہے، وہ آدمی جیل میں بند ہے. آپ لوگ صرف پرچی ہاتھ میں لے کر جا سکتے ہیں اور آپ کی بات کوئی نہیں سنے گا. کوئی آپ کی بات نہیں سنے گا، کیونکہ سب کو پتا ہے کہ جو آپ کہتے ہیں وہ آپ کبھی کرتے نہیں ہیں. سب کو پتا ہے کہ آپ کی حکومت جعلی مینڈیٹ پہ بنی ہوئی ہے. ابھی زلمے خلیل داد نے بھی اس حوالے سے 2-3 سٹیٹمنٹ دے دی ہیں اب تک. ہو سکتا ہے انہیں بھی کوئی اہم عہدہ مل جائے. وہ پہلے بھی ٹرمپ کی ٹیم کا حصہ رہے ہیں، انہیں اہم عہدہ مل گیا. اس ریجن کے حوالے سے تو ایک نئی مصیبت اور بن جائے گی. ان ساری چیزوں سے اگر نکلنا ہے تو عمران خان صاحب کے ساتھ جا کر بیٹھ کے بات کرنی پڑے گی اس نظام کو. اس کے علاوہ رستہ کوئی نہیں ہے. اب میاں صاحب جو ہے کبھی وہ کہتے ہیں بھارت سے تعلقات اچھے رکھنے چاہیے، بہت اچھے رکھنے چاہیے، لیکن اپنی عزت کا سودا نہیں کرنا چاہیے. اچھے تعلقات ہم ہی رکھیں گے، خالی بھارت نہیں رکھے گا؟ یہ بھی سوال تو ہے نا. جب عمران خان صاحب بھارت سے اچھے تعلقات کی بات کرتے تھے آپ کہتے تھے کشمیر کا سودا کر دیا. آج میاں صاحب کشمیر کا لفظ بولے ہوئے آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا؟ کشمیر کے لیے آپ نے کیا کیا؟ کتنی آواز اٹھائی؟ 2.5 سال سے آپ کا بھائی اس ملک میں وزیر اعظم ہے، اس نے ٹکے کا کام نہیں کیا کشمیر کے لیے. یہ آپ کا کنٹریبیوشن ہے. اور آپ ہمیشہ کہتے ہیں کہ ہم کشمیری ہیں، ہم کشمیر سے ہیں. تو جو زیادتی آپ لوگوں نے پاکستان کے ساتھ کی، اب کہتے ہیں بھارت آ جائے پاکستان میں کرکٹ کھیلنے کے لیے. پاکستان کی کرکٹ میاں صاحب آپ کی حکومت ہے. مجھے پتا ہے کہ آپ پی سی بی کا چیئرمین اپنا لگانا چاہتے تھے، اور آپ نے کسی کو کہہ بھی چھوڑا تھا کہ آپ پکے پی سی بی کے چیئرمین ہیں، پاکستان کرکٹ بورڈ کی چیئرمین شپ میں آپ کو دوں گا. اور میاں صاحب آپ محسن نقوی کو ہٹا نہیں پائے. تو جہاں پاکستان کے اندر آپ کی بات نہیں سنی جا رہی، وہاں آپ دوسری ٹیموں کو دعوتیں دے رہے ہیں کہ وہ آگے پاکستان میں کھیلے آگے پاکستان میں، بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ یک طرفہ خواہش نہیں ہونی چاہیے. اب تک کے لیے اتنے. اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی. اللہ حافظ.